मेरा नाम जगन्नाथ वधवा है। ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦਾ ਨਾਂ? भोला राम। ਭੋਲਾ ਰਾਮ ਵਧਵਾ। हाँ जी, वधवा वाले खुद ही पैदाइश में। मतलब ये सराय सिद्धू दे नाल? हाँ, बस तहसील कबीर वाले सुने, बस सराय सिद्धू ही सुना हुआ है, पर मुझे ये नहीं पता वो कितनी दूर था, कितनी है, इतना तो पता नहीं। खुंडे गांव था, खुंडे गांव से ये पिपल नाली रोड चलती थी और ये खाने हाल तक जाती थी, कच्चा रोड था। पिपल मिराली रोड है? हाँ जी। गाँव ही पिपल मिराली आई? गांव तो हम खेत में रहते थे। अच्छा, वधवाड़ा को जो है खेत खेत में था, खेत में रोड के ऊपर था, यानी पिपल मिराली के रोड के ऊपर ही था। मेरा जन्म जो कागजों में जो लिखा हुआ है वो तो 8/11/38 है। होते बस चौथी मारती चढ़े हुए के लगभग, बस वाला खोई थी। एक ही दीवार थी हमारे घर की और स्कूल की, ऊंची तक स्कूल था। पंजवीं तक स्कूल आई? पंजवीं तक स्कूल आई, बहुत शानदार। तो मतलब स्कूल दे नाल ही ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ है? बिल्कुल नाल, एक ही दीवार थी। तो ਜਿਹੜੇ वधवा ਦਾ ਖੂਹ ਹੈ कितने मतलब ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਣਬਾ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਉੱਥੇ? मेरे दादे होरी 4 भाई सीगे, लद्दाराम, माणकचंद, गणेश दास और अत्तरचंद। अत्तरचंद वधवा चौथे नंबर का मेरे दादाजी का भाई था, और मेरे पिताजी का चाचा भी था, और मेरे पिताजी का साधु भी होता था। अच्छा, ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨਾਂ ਕੀ ਦੱਸਿਆ? भोला राम। ਤੁਹਾਡੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਕੋਈ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ? हाँ, 3-4 किलोमीटर दूर खुंडे रहते थे, हराज। तो खुंडे गांव हो गया, खुंडे हराज। हाँ, तो इधर पिपल मिराली भी रहते थे। हमारे घर, हमारे खेतों में तो घर में तो 1-2 घर थे मुसलमानों के जो हमारी खेती करते थे। बहुत सारे मुजारे थे, इतनी सारी जमीन 80 साल में समझ नहीं जाती थी। मैंने तो और तो याद नहीं है, पर जो ये जो रावी नदी बहती थी ना, रावी नदी बहती थी, मेरे पिताजी और रावी नदी क्रॉस करके सालब खीरे, वहाँ तो कोई दुकान थी इनकी, किसी सुनारे मोटे गहने बनाता था, मोटे और एक परेशानी का कम ही करते हैं, इलाज करने वाले तो इतने डॉक्टर तो कोई ना होंगे, हकीम होंगे, हकीम आई। लेकिन जब चलती है तब तो वो स्कूल के नाल आला, तो स्कूल के नाल और कोई नहीं सीगा। मतलब ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਤਾਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਨਾਲ ਆਲਾ ਲੱਗਦਾ? हाँ, स्कूल के नाल आला, बिल्कुल स्कूल के नाल। ਇੱਕਾ ਦੀਵਾਰ ਆਈ? ਇੱਕ ਦੀਵਾਰ ਆਈ। मतलब घर तो मिल वैसे ਤੁਹਾਡਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਕੋਈ हाँ, ਸਕੂਲ ਇੱਕ ਦੀਵਾਰ ਆਈ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਉਰਲੇ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਘਰ ਹੈ, ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ 8-9 ਫੁੱਟ ਦਾ ਗੇਟ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਕਾਮਨ ਗੇਟ ਹੈ, ਵਿੱਚ ਦੀਵਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਦਾਦਾ ਨਰੈਣ ਦਾਸ ਦਾ ਘਰ ਸੀਗਾ, ਬਸ ਇਹ ਘਰ ਇਹ ਤੇ ਨਰੈਣ ਦਾ ਘਰ, ਇਹ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਦੀਵਾਰ नहीं होती थी, पक्के मकान थे। जब स्कूल इतना पक्का था, इतना बड़ा शानदार, यहाँ कोई स्कूल उस जितना शानदार था ही नहीं कोई, बहुत गजब का बना हुआ था स्कूल। आगे पीछे बरांडा, पीछे बरांडा, आगे गंदा, एक लसूड़े भी, उसे लसूड़े भी लगे हुए थे वहाँ पर, ताले भी थी, लसूड़े लगी। तो मुझे याद है स्कूल में वैसे बहुत डरते थे जो लोग मेरे दादा से, क्योंकि वो नंबरदार थे। ये जो हराज मुसलमान थे ना खुंडे गांव के, उनकी यारी थी मेरे दादा के साथ, और पटवारी के साथ, मास्टर से, पटवारी से भी काम पड़ता था, वो काम पड़ते, बदमाश होते थे वो आते थे मेरे दादाजी को मुल्तान तक ले जाते थे। उस दिन पटवारी बड़ी कीमत। कितनी जमीन है अपनी? जमीन का मैंने पूरा पता कोई, 8-9 हज़ार एकड़ से कम नहीं था। रावी नदी तक सारी जमीन हमारी थी, रावी नदी हमारी सारी जमीन थी। और एक दफा मेरे पिताजी इतने आके, मैं छोटे से पास पूछ रही, अपने आप मेरी मां नाल गल कर रहे थे, जब मैं उतों गुजरे ना, जंगल चूँ, पहले तो अपने खेत हैं सारे, जंगल चो गुजरे ना, तो एक शेर उस जो कच्चा रास्ता था, एक वृक्ष नीचे सो रहा है, वो गुकारे पर रहा है, सो रहा था। पिताजी कहता मैं तो बहुत डर गया था। बस पिताजी भी लाठी रखते थे, लाठी भी रखते थे, आग भी रखते थे, भाई वो लगाए कोई खतरा हो तो वो करते थे। फिर पीछे रास्ते से फोड़ के ना, फिर फटाफट दरिया रावी तैर के फिर वो अपने गांव चले गए। हम दुकान करते थे बस। नहीं, दुकान के जाते आई? स्याले फकीरे बोलते थे। वहाँ दुकान थी मेरे पिताजी के, राम था, रावल होता था, उसके घर, उसकी दुकान थी, उसके घर रोटी खाया करते थे। पश्चिम इधर स्कूल था ना पूरा, पश्चिम में मेरे दादाजी की जो दीवार लगती थी स्कूल, वो निचला बाग थे, वो हेठला बाग बोलते थे। उछला बाग, हेठला बाग, दोनों बाग में कभी उधर जाते थे, कभी उधर। मेरे 3 चाचे। निचला बाग, हेठला वाला बाग था, बड़ा मिठा बाग होता सीगा, बड़े माल्टे होते थे, बेर होते थे, डोकल जामुन होते थे, और अनार भी होते थे, और संतरे देखा तो खुद ही नहीं।
اور جو پیپل ویلی روڈ کے ساتھ ہے کھجوریں تھی پتہ 100-150 ایکڑ میں. میرا چاچا واپس چلے گئے 3-4 دن ہم وہاں کھنڈے رہے. پھر انہوں نے ایک بس کر کھنڈے ہراجا دے گھر رہے راجا دے گھر رہے مطلب اس زمان تو چنگے بندے آنو چنگے بندے آن بندوق رکھتے ہیں جیپاں بھی آن ہوندیاں تے او اگوئی جیپ پچھلی جیپ سن بس تے لے کے کھانے وال پہنچانا سی انہوں نے تاکہ اگا ہندوستان چل سکے. کیسے کیا لیکن ہم بچ گئے. تسی ادھر کھنڈے ہراج پہنچ کے بچ گئے تھا. ہاں بچ گئے. پھر وہ جو سڑک تھی نا کچی روڈ راستہ کاٹ دیا تھا بس چڑھنے نہیں جاتے تھے. کہتے ہیں ہم تو ماریں گے ان کو. اور ہمارے ساتھ جو رائے تھے نا آگے بھی تھے پیچھے بھی تھے اپنی جیپوں میں بندوق تھے. انہوں نے سمجھایا ان کو لوگوں کو بھائی یہ ہمارے آدمی ہیں ہمارے ان کو نقصان نہیں پہنچانا تو انہیں جانے دو. انہوں نے 50,000 روپئے مانگے تھے میرے گھر میں. ان سب نے 50 روپئے اکٹھے کر کے دیے. پھر انہوں نے وہ گندا راستہ ٹھیک کیا مٹی بھری میں سے پھر بس میں پھر پہنچے. وہ ہراج وہ کھانے والے تک آئے. ہراج کا نام یاد ہے نا کون ہے ہراج مطلب ہائی ہراج پریوار کھنڈے ہراج پریوار. ہاں وہ تو مطلب کھانے وال چھوڑ گیا. پھر کھانے والے چھوڑ گئے. 5-7 دن بعد جیسے گاڑی آئی گاڑی نمبر آیا سے چل پڑے. راستے میں کہنا کوئی خطرہ تو ویسے خطرہ تو تھا ہی پورا لیکن کہندے سی کہ وہ مٹی ہے کہنا ہندوستان کی ملٹری گئی ہوئی سی. وہ گاڑی ہٹ وہاں کوئی مندر نہیں تھا وہاں کوئی گردوارا نہیں تھا مسجد بھی کوئی نہیں. نہ وہاں کو مسجد ہمارے کھیت میں کہاں مسجد تھی. ہمارے کھیت میں رہتے تھے وہاں تو تواڈے جڑے گھر دے نیڑے کیڑا پنڈ دسیا آئی پیپل میرالی پنڈ نزدیک تھا. وہ پیپل میرالی پیپل میرالی 1 کلومیٹر ہوگا یا آدھا کلومیٹر. گوپال پور جڑا نال وہ 3-4 کلومیٹر دور ہے. راستے میں آئے نا تو کچھ ہمارے آدمی گنے کا کھیت تک گنے کے پہاڑ دیتے مسلمان کہ ہم چاہے دو دیا تو ان سامنے پہاڑ کے تھے کمان نہیں. ہر اسٹیشن پہ گڈی رکتی سی. بڑے اسٹیشن تھے منٹ کمری لاہور 2 اسٹیشن مجھے یاد ہے. اس کے بعد امرتسر آیا. امرتسر تو بعد پھر جلندھر آیا پھر لاہور آیا پھر ہمارا بعد کرنال کے بعد سونے پت اتری سی بھیڑ ہم سی سنتوش ایک دن دو دن باغا سیگا اتھے الاٹ ہوئے تانوں لوہاری الاٹ ہوئی ہے مطلب سارے نوں اتھے لوہاری ہوئی. ویسے تو لوہاری سارے جودھپور والے بیٹھے ہیں. ہاں لوہاری جودھپور والے بیٹھے ادھمپور دے نال آئی جودھپور اتھوں والے سارے لوہاری بیٹھے ہیں. کدے جی کیتا بھی اپنا گھر ویکھ لواں کئی دفعہ دل کرتا ہے اسے جان واسطے پر مینوں یہ ڈر لگتا ہے حالات پاکستان کے کیسے ہیں. میں تو کوئی اعتراض نہیں اگر کوئی ساتھ چلے جاؤ تو میں چل پڑوں گا. میں اگلی یہ کہنا چاہنا سبھی ایماندار بنے پوتر بنے یوگ بنے اور کرنا اچھا جیون بتائیں سکھ شانتی بتائیں.